Hello, dear viewers and listeners. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today, we are going to begin the second lesson, that is his first flight. That's the story of a seagull, a young seagull, and we will discuss the story in this lesson. So, his first flight, uska pehla parwaz. हेज मीन उसका, इसका मतलब ये है कि ये समंदरी बगला मेल समंदरी बगला था, बिकॉज हेज लिखा है, हर फीमेल के लिए यूज़ होता है और हेज मेल के लिए. द यंग सीगल वाज अलोन ऑन हेज लेज. द यंग सीगल, ये छोटा सा नन्ना सा जवान सा समंदरी बगला जो था, वाज अलोन अकेला था, ऑन हेज लेज अपने चट्टानी घर में. लेज ये बार बार इस क्लास में आएगा तो ज़रा मुश्किल अल्फाज में इसके माने देख लो. दे हैव रिटर्न टू लेज दैट अ नैरो शेल्फ लाइक रॉक, मतलब एक तंग सा ताकनुमा चट्टान होता है. रॉक प्रोजेक्शन, ताकनुमा एक छोटा तंग सा ताकनुमा उबार होता है चट्टान में. ऑन अ क्लिफ और माउंटेन, पहाड़ में या चट्टान में एक छोटा तापनुमा सा उबार होता है. बड़े चट्टान में जब थोड़ा सा उबार होता है और इनमें थोड़ा सा जगह होता है, होल होता है, गार होता है, तो इनको क्लिप कहा जाता है. तो चट्टानी घर यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे, चट्टान वाले घर में या चट्टान वाले घोंसले में. द यंग सीगल, नौजवान समंदरी बगला, वाज अलोन ऑन हिज लेज, अपने चट्टानी घोंसले में अकेला था. His two brother and his sister had already flown away. उनके दो भाई, इसके साथ उनके दो भाई और थे. एंड his sister, सिस्टर उन्होंने सिंगुलर लिखा है तो सिस्टर एक थी, और उनकी बहन had already flown, पहले ही से उड़ चुकी थी. flown away मीन उड़ चुकी थी. द डे बिफोर, गुज़श्ता दिन, एक दिन पहले वो उनके दो भाई और एक बहन उड़ चुकी थी. He had been afraid, वो डर रहा था. To fly with them, उनके साथ उड़ने से. उनको डर था कि मैं तो उनके साथ कैसे उड़ूँगा, नहीं उड़ सकता था, उनसे उड़ान से डर रहा था. Somehow when he had taken a little run, somehow mean बहरहाल, when he had taken a little run, जब उन्हें थोड़ा सा दौड़ मारा, फॉरवर्ड आगे की तरफ ज़रा दौड़ मारा. टू द ब्रिंक ऑफ द लेज, इस चट्टानी घर या घोंसले के किनारे तक. ब्रिंक मीन किनारा, ऑफ द लेज इस चट्टानी घर के. एंड अटेम्प्टेड टू फ्लैप हिज विंग, और उन्होंने कोशिश किया कि अपने परों को फड़फड़ाए. अटेम्प्टेड कोशिश किया, फ्लैप मीन फड़फड़ाना, मारना, विंग्स मीन पर. ही बिकेम अफ्रेड, तो वो डर गया, उसी वक्त डर गया और नहीं उड़ सका. द ग्रेट एक्सपेंस ऑफ सी, द ग्रेट मीन बहुत बड़ा, एक्सपेंस वुसअत या पिलावट, ऑफ सी समंदर के, समंदर की वुसअत और पिलावट. स्ट्रेच्ड डाउन बीनीथ, इसके नीचे फैला हुआ था. ये उनका चट्टानी घोंसला जो था ये तो पहाड़ में ऊपर था और नीचे समंदर ही फैला हुआ था. एंड इट वॉज सच अ लॉन्ग वे डाउन, और नीचे यानी घोंसले से समंदर तक काफ़ी रास्ता था. एंड सच अ लॉन्ग वे, काफ़ी लंबा रास्ता था, डाउन नीचे की तरफ. माइल्स डाउन, जो मीलों तक नीचे समंदर था. ही फेल्ट सर्टन, उन्होंने ये बात यकीनी महसूस किया. दैट हिज विंग वुड नेवर सपोर्ट हिम, कि उनके पर कभी भी उनको सहारा नहीं देगा. विंग मीन पर, सपोर्ट मीन सहारा. वो ये सोचता था कि अगर मैं उड़ जाऊँ तो मेरे पर मुझे सहारा नहीं देगा. सो ही बेंट हिज हेड, इसलिए उन्होंने झुका लिया अपने सर को. बेंट मीन झुकाया, बेंट झुकाया अपने सर को. एंड रेन अवे, और दौड़ा, पास्ट फॉर्म है, रन रेन रन. रेन अवे दौड़, एंड रेन अवे बैक टू द लिटिल होल, और इस छोटे से बिल को वापस दौड़ने लगा, इस छोटे से सुराख को वापस दौड़ने लगा. अंडर द लेज, जो इसके चट्टानी घोंसले या घर के अंदर जो छोटा सा सुराख था उधर चला गया. वेयर ही स्लेप्ट एट नाइट, जहाँ पर वो रात के वक्त सोया था. स्लीप, स्लेप्ट, स्लेप्ट पास्ट फॉर्म है, उधर गया.
even when each of his brother and his sister, even when حتیٰ کہ each of his brother ان کا ہر ایک بھائی and his sister اور ان کی بہن، دونوں بھائیوں میں سے ہر ایک بھائی اور ان کی بہن whose wings were far shorter than his own، جن کے پر ان کے پروں سے چھوٹے تھے، کیونکہ یہ سب سے بڑا تھا، اس کی جسامت بھی ذرا بڑا تھی اور ان کے بہن بھائیوں کے پر ان سے چھوٹے تھے، ان کے پروں سے ran to the brink، وہ کنارے تک دوڑنے لگے، flapped their wing، انہوں نے اپنے پروں کو پڑپڑائے، اپنے پروں کو حرکت دے دیے، and flew away، اور اڑ گئے۔ fly، flew، flown، flew is wrong، you shouldn't say flew and flew away، اور اڑ گئے، past form ہے۔ he failed to muster of courage، وہ حوصلہ برقرار رکھنے میں ناکام ہوا۔ مسٹر مین اکٹھا کرنا، جائزہ لینا، وہ ناکام ہوا کہ اکٹھا کرے، کریج اپنے حوصلے کو اکٹھے کرے، مین حوصلے سے کام لے۔ اور ٹو ٹیک دیٹ فلنگ، کہ اس کود، یہ کود لگائے، یہ غطہ لگائے، مطلب یہ اڑنے والا چھلانگ لگائے۔ which appeared to him so desperate، جو ان کو بہت مایوس کن دکھائی دیتا تھا، جو ان کو بہت بے پرواہی سی دکھائی دیتا تھا کہ اگر میں یہ چھلانگ لگاؤں تو یہ لاپرواہی ہوگی، بے پرواہی ہوگی اور میں مر جاؤں گا، تو مایوس کن یا لاپرواہی انہیں یہ دکھائی دیتا تھا۔ his father and mother had come around calling to him shrilly، ان کی والدہ اور ان کی والدہ ان کے قریب آ چکے تھے، calling to him shrilly، اور ان کو تیز آواز میں پکار رہے تھے، upbraiding him، اور ان کو غصے سے لعن طعن کر رہے تھے۔ upbraiding مین تنقید کا نشانہ بنانا، لعن طعن کرنا، اس کو لعن طعن کر رہے تھے۔ threatening to let him starve، اور ان کو یہ دھمکی دے رہے تھے، threatening مین دھمکی دے رہے تھے، to let him starve، کہ آپ یہاں پاکوں کے مارے زندگی گزاروں گے یا یہاں آپ بھوک کے مارے مر جاؤں گے۔ on his ledge، اپنے گھونسلے میں، unless he flew away، جب تک تم اڑ نہ جائے، جب تک تم اڑ نہ جائے تو پھر آپ کی حالت یہی ہوگی کہ اس گھونسلے میں پاکوں کی زندگی گزار کر آپ مر جائیں گے۔ اس کی ماں نے اور اس کے والد نے سختی کے ساتھ ان کو یہ کہا۔ but for the life of him he could not move، لیکن اپنے زندگی کے خاطر وہ حرکت نہیں کر سکا، مطلب وہ نہیں اڑ سکا پھر بھی۔ that was 24 hours ago، یہ 24 گھنٹے پہلے کی بات ہے۔ since then nobody had come near him، since then اسی وقت سے، مطلب 24 گھنٹوں سے، nobody had come near him، کوئی بھی ان کے قریب نہیں آیا تھا۔ the day before، گزشتہ دن، all day long، یعنی سارا دن، گزشتہ دن سارا دن، he had watched his parent، وہ دیکھتا رہا اپنے والدین کو، یا وہ دیکھ چکے تھے اپنے والدین کو، flying about with his brother and sister، جو ان کے دوسرے بھائیوں اور بہن کے ساتھ اڑ رہے تھے ان کے والدین بھی، perfecting them، اور ان کو کامل مکمل کر رہے تھے، perfecting مین کامل مکمل کرنا، them ان کو، in the art of flight، پرواز کے فن میں، پرواز کی مہارت میں، یعنی ان کے والدین ان کے دوسرے بہن بھائیوں کو پرواز کے گر اور طریقے اور مہارت سکھا رہے تھے گزشتہ دن، اور یہ بگلا ان کو اپنے گھونسلے سے دیکھ رہا تھا۔ teaching them how to skim the waves، اور ان کو پڑھا رہے تھے ان کے والدین ان بچوں کو how to skim the waves، کہ کیسے بآسانی سے گزر جائے، the waves لہروں پر، لہروں کے ساتھ ساتھ کیسے گزر جائے، and how to dive for fish، اور لہروں سے گزرتے وقت کیسے مچھلی کے لیے غطہ لگا کر مچھلی کو پکڑا جائے، and how to dive for fish، اور کیسے مچھلی کو پکڑنے کے لیے غطہ لگایا جائے، یہ سب ان کو سکھا رہے تھے۔ he had in fact seen his older brother، بے شک اس نے اپنے بڑے بھائی کو دیکھ چکا تھا اس بگلے نے، catch his first herring، جنہوں نے اپنا پہلا مچھلی پکڑ لیا۔ ہیرنگ ایک قسم کا مچھلی ہے، خارماہی انہیں بھی کہا جاتا ہے، خارماہی،
नामी मछली उसने पकड़ लिया। एंड डिवर एट, और इसको हड़प कर दिया। डिवर ऐसे खाने को कहते हैं जो चबाने के बगैर खाया जाए, چې د شخوند نه بغیر کم وخوړی شي ډایرکٹ تیره کړی شي، نو دا ہڑپ کرنا اور انہیں ہڑپ کر دیا۔ اس کے بھائی نے پہلے مچھلی کو پکڑ لیا اینڈ ڈیور ایٹ، اور ان کو ہڑپ کر دیا۔ اسٹینڈنگ آن اراک، اسٹینڈنگ اپ اراک، ایک چٹان پر کھڑے ہوتے ہوئے، وائل ہیز پیرنٹ سرکل، یعنی یہ اپنے چٹان پر کھڑے تھے۔ وائل ہیز پیرنٹ سرکلڈ اراؤنڈ، اس کے والدین نے اس کے ارد گرد ایک چکر لگایا۔ ریزنگ اے پراؤڈ کیکل، اور انہوں نے ایک فخریہ آواز نکالا۔ کیکل مین اس بگلے کی آواز کو کہا جاتا ہے، کڑکڑانا، قا قا کرنا، ٹھے ٹھے کرنا، جو یہ آواز کرتا ہے تو اسی ہی آواز کو کیکل کہا جاتا ہے۔ تو انہوں نے ایک فخریہ یا تکبرانہ یا مغرورانہ آواز نکالا۔ اینڈ آل مارننگ، اور تمام صبح، دا ہول فیملی ہیڈ واکڈ، یہ سارا خاندان چہل قدمی کر چکا تھا، واک اباؤٹ چہل قدمی کر چکا تھا، آن دا بیک پلیٹیو، اس بڑے سطح مرتفع پر، یعنی جس کو وہ اڑے ہوئے تھے وہاں ایک سطح مرتفع سا زمین تھا۔ یہ کہاں تھا؟ میڈ وے، درمیان میں تھا۔ ڈاؤن دا اپوزٹ کلیپ، مخالف چٹان سے نیچے درمیان میں ایک سطح مرتفع تھا، اور یہ ان کے اس بگلے کے والدین اور بہن بھائی اس پر چہل قدمی کر چکے تھے۔ ٹانٹنگ ہیم فار ہیز کورڈیس، ٹانٹنگ مین لان تان کر رہے تھے، ہیم اس کو، پر ہیز کورڈیس اس کی بزدلی پر، یعنی چونکہ یہ بزدل ہے اس کی بزدلی پر انہیں لان تان کر رہے تھے۔ The sun was now ascending the sky. Third paragraph ہے dear viewer. The sun was now ascending the sky. اب سورج زمین کی آسمان کی طرف طلوع ہو رہا تھا۔ ascending mean اوپر چڑھنا، ascending order, descending order, you have talked about them. So ascending the sky، آسمان کی طرف اوپر چڑھ رہا تھا۔ blazing warmly on his ledge، اور سورج کے شعلے اٹھنا، blazing mean شعلے اٹھنا، warmly گرم انداز میں، on the ledge اس گونسلے پر یا اس چٹانی گر پر سورج کے شعلے پڑ رہے تھے۔ that faced the south، جس کا رخ جنوب کی طرف تھا، یعنی ان کے گھر کا رخ جنوب کی طرف تھا اور مشرق سے ان کے گھر پر سورج کے شعلے پڑ رہے تھے، اس بگلے کے گھر پر یا چٹان میں جن کا جو گونسلہ تھا اس پر۔ ہی فیلٹ، اس نے محسوس کیا، دا ہیٹ، حرارت کو، یعنی اس نے بھی سورج کی حرارت کو محسوس کیا۔ بیکاز ہی ہیڈ ناٹ ایٹن سینس دا پریویس نائٹ فال، کیونکہ اس نے گزشتہ رات سے کچھ نہیں کھایا تھا، اور جب بندہ بھوکا ہو تو سورج کی حرارت اس پر زیادہ اثر کرتا ہے۔ دین ہی ہیڈ فاؤنڈ اے ڈرائڈ پیس، پھر اس نے پا لیا ایک خشک ٹکڑا، آپ میکریل اسٹیل، میکریل مچھلی کے دم کی، ایٹ دا فار اینڈ آف ہیز لیج، اپنے گونسلے کے آخری سرے میں، سورج کی روشنی نے آخری سرا بھی ذرا روشن کر دیا اور اس نے اپنا کھانے کے لیے جو تلاش تھا وہ جاری رکھا، تو آخری سرے میں میکریل نامی مچھلی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا اس نے دیکھ لیا اور وہ بھی کھا لیا۔ ناؤ دیئر واز ناٹ اے سنگل اسکریپ، اب وہاں پر ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی نہیں تھا، اسکریپ مین ٹکڑا، فوڈ خوراک کا لیفٹ باقی بچا، یعنی اب خوراک کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی باقی نہیں بچا تھا۔ ہی ہیڈ سرچڈ ایوری انچ، اس نے ہر ایک انچ کو سرچ کیا تھا، یعنی ہر ایک جگہ کو تلاش کیا تھا۔ روٹنگ امانگ دا رف ڈرٹ کیک اسٹرا نیسٹ، روٹنگ مین اجاڑتا رہا، تلاش کرتا رہا، امانگ دا رف اس کردرے سے، ڈرٹ کیچڑ والے یا گندا والے، کیک اسٹرا تنکوں کے، نیسٹ تنکوں سے بنے ہوئے گونسلے کو بھی اس نے الٹ پلٹ کر اس کی تلاشی بھی لی اپنے گونسلے کی۔ ویئر ہی اینڈ ہیز بردر اینڈ سسٹر ہیڈ بین ہیچڈ، جہاں پر یہ بگلا خود اور ان کے دو بھائی اور ان کی بہن ہیچڈ سی چکے تھے، انڈوں سے پیدا ہو چکے تھے جہاں پر یہ لوگ، تو انہوں نے اس گونسلے کو بھی
उलट पलट कर दिया, उनको तलाश कर दिया और उनके मिले कचीले जो तिनके थे उनको भी सर्च किया. He even gnawed at the dried pieces of the spotted eggshell. He even gnawed, यहाँ तक कि उसने कुतर डाले, उसने चबा लिए. नाड मीन चबाना या कुतरना. जैसे ये चूहे जैसे खाते हैं कागज़ वगैरह को या तिनकों को, तो इसको नाट कहा जाता है, कुतरना. He even gnawed at the dried pieces, खुश टुकड़े of spotted eggshell, दब्बेदार. spotted मीन दब्बेदार, अंडों के खोल का, जिन अंडों से वो पैदा हुए थे और उनके खोल में जो दब्बेदार माया था, तो उन्होंने भी उसको कुतर लिया, उसने उनको भी कुतर लिया, उनको भी खा लिया. It was like eating a part of himself. ये ऐसा था जैसे वो अपने जिस्म के कुछ हिस्से को खा रहे हैं, क्योंकि इसी अंडे से तो वो पैदा हुआ था और इसको खा रहा था. तो ये ऐसा था जैसे वो अपने जिस्म के कुछ हिस्से को खा रहे हैं. He had then trotted back, फिर वो तेज़ तेज़ चलता रहा. back and forth, आगे पीछे तेज़ तेज़ जाता रहा. from one end of the ledge to the other, इस चट्टानी गर या घोंसले के एक सिरे से दूसरे सिरे को तेज़ तेज़ जाता रहा. his grey body, इसके भूरे रंग का जिस्म या इसके खाकस्तरी रंग का जिस्म या इसके सुरमई रंग का जिस्म जो था. the color of the cliff, जो इस चट्टान के रंग की तरह था, उसका रंग और चट्टान की रंग एक जैसा था. his long grey leg, उसके लंबे लंबे भूरे रंग के पाँव. stepping daintily, वो निपासत के साथ रख रही थी, नज़ाकत के साथ रख रही थी या कमज़ोरी के साथ रख रही थी. ये तीनों माने हैं डेंटली के. वो बहुत निपासत, नज़ाकत या कमज़ोरी के साथ वो अपने कद में रख रहे थे. और trying to find some means of reaching his parent without having to fly. trying, और ये कोशिश कर रहा था, to find some means of reaching his parent, कि कुछ ज़राए तलाश करे ताकि अपने वालिदैन को पहुंच जाए. without having to fly, उड़ान के बग़ैर, उड़े बग़ैर अपने वालिदैन को पहुंचने की कोशिश कर रहे थे. but on each side of him, लेकिन उसके हर एक तरफ, the ledge ended in a sheer fall. the ledge, ये चट्टानी गर, ended ख़त्म होता था, in a sheer fall, एक बिल्कुल उमूदी हालत में, उमूदी तौर पर नीचे जा रहा था और बिल्कुल समंदर की तरफ नीचे था. of the precipice, इस खड़ी चट्टान के, यानी ये खड़ी चट्टान जो था या ढलान, प्रेसिपिस ढलान को भी कहा जाता है, चट्टान को भी. तो ये बिल्कुल सीधा नीचे भी चट्टान था और ऊपर भी चट्टान था. with the sea beneath, और इसके बाद फिर समंदर था, चट्टान के नीचे समंदर था, खाली जगह नहीं था. and between him and his parent, और उसके वालिदैन के दरमियान, there was a deep white chasm, एक गहरा और कोशादा दराल था, शगाफ था. chasm मीन शगाफ या दराल था. and above him he could see nothing, और अपने ऊपर वो कुछ भी नहीं देख सकता था, वो भी बिल्कुल सीधा चट्टान था, ऊपर भी और नीचे भी सीधा प्रेसिपिस था, ढलान था, और ये ऐसा था कि इसके बाद बिल्कुल समंदर था. the precipice was sheer, ये ढलान ज़मीन जो था ये बिल्कुल सीधा था, उमूदी था. and the top of it was perhaps further away than the sea beneath him. and the top of it, और इसका ऊपर सिरा, इसका चोटी, was perhaps further away, वो मज़ीद दूर था, than the sea beneath him, बनिस्बत समंदर के जो इनके नीचे था. तो ये घोंसला दरमियान में था और ऊपर सिरा इससे भी ज़्यादा दूर था जितना समंदर नीचे दूर है. और पहले हमने पढ़ा कि समंदर तो मीलों दूर था, तो इसी तरह वो कहीं भी नहीं जा सकता था. उड़ान के बग़ैर उनके लिए ये मुश्किल था कि अपने वालिदैन तक पहुंच जाए. I think that's enough for today, dear viewer and listener. Try to share the lesson with all the first year student, male and female, so that they could benefit from it. Thank you so much.